बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप हज़रात खैरियत से होंगे। मैं हकीम सफदर तबस्सुम हुसैन सफदर हर्बल क्लिनिक की जानिब से आपसे मुखातब हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो है बोड़ के दरख्त, जिसको बरगद का दरख्त भी कहते हैं, उसके फ़ायदे। उसमें उसके दूध के फ़वाद भी आ जाते हैं और उसकी पत्तों के और उसकी दाढ़ी यानी रेशे बरगद के फ़वाद भी उसमें शामिल होते हैं। बोड़ का दरख्त पंजाब का एक इंतहाई मशहूर दरख्त है और ये इंतहाई फ़ायदेमंद होता है, ख़ास तौर पर मर्दाना अमराज के बारे में। इसकी जो अफादियत मर्दाना अमराज के बारे में है उसको कोई चैलेंज नहीं कर सकता और ये कदीम ज़माने से यानी सदियों से लोग इसके दूध को और इसके पत्तों को और इसकी दाढ़ी को और इसकी छाल को और इसकी जड़ों को मर्दाना अमराज के हल के लिए हुक्मा अपने मरीज़ों को इस्तेमाल करवा रहे हैं और ये इंतहाई रिजल्टेबल चीज़ है। सबसे पहले गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि दूसरे ज़रूरतमंद हज़रात भी इस वीडियो से फ़ायदा उठा सकें और मेरे और आपके लिए सदका जारिया बने। सबसे पहले तो मैं आपको बरगद के पत्ते और उसकी टहनी और उसकी कॉम्पलें दिखाता हूँ। ये है बरगद के दरख्त के पत्ते, ये इसकी टहनी है और ये यहाँ से ये नरम कॉम्पलें फूटती हैं। ये आगे देखिए, ये तैयार है आगे से पत्ते फूटने के लिए। और ये इसके पत्ते भी दवाइयों में इस्तेमाल होते हैं और जब एक पत्ता तोड़ा जाता है, ये देखें ऐसे करके, तो ये देखें ये यहाँ से इसका ये दूध निकला है, ये है इसका दूध। ये देखें, ये दूध जो है ये दवाइयों में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। और अब आपको इसकी दाढ़ी दिखाता हूँ। ये है बरगद के दरख्त की रेश यानी दाढ़ी। ये खुशक शुदा है, ये भी दवाइयों में इस्तेमाल होती है, तर भी और खुशक भी। तो अब आते हैं कि बरगद का दरख्त कहाँ पाया जाता है। बरगद का दरख्त पंजाब के मुख्तलिफ देहात में आम तौर पर पाया जाता है और ये इंतहाई बड़ा इसका तना होता है और इसका जो दरख्त का साइज़ है ये इंतहाई बड़ा होता है। बल्कि कई ऐसे दरख्त भी पाए जाते हैं जिनके नीचे कई कई घर आबाद होते हैं एक दरख्त के नीचे। और जब इसकी दाढ़ी जो है वो नीचे की तरफ आती है तो जहाँ पर वो दाढ़ी ज़मीन से लगती है तो वहाँ से एक नया बरगद का दरख्त निकल आता है उस दाढ़ी के लिए। इस पर गोल शक्ल के फल लगते हैं तकरीबन इतने साइज के, और ये जब लगते हैं तो सब्ज़ होते हैं और उसके बाद वक़्त के साथ साथ ये सुरख हो जाते हैं और इनके अंदर इंतहाई नरम नरम बीज होते हैं। उसको बरगद का फल कहते हैं, वो भी दवाइयों में इस्तेमाल होता है। तो इसके बहुत ज़्यादा नुस्खा जात हैं। सबसे पहले तो आते हैं इसके पत्तों से तैयार नुस्खे की तरफ। पत्तों से इस तरह नुस्खा तैयार किया जाता है कि इसके ढेर सारे पत्ते लेकर किसी बड़ी देग में डालकर, यानी तकरीबन 15 से 20 किलो पत्ते लेकर किसी बड़ी देग में डालकर उस देग को पानी से भर दिया जाता है। फिर 2-3 दिन उसको बड़े कड़छे के साथ हिलाया जाता है। फिर आग पर रखकर जब वो पानी आधा रह जाए तो उसको पुन लिया जाता है और उसके बाद जो बाकी मांदा पानी होता है उसको मज़ीद उबाला जाता है। जो नीचे मवाद बचता है उसको रुब कहते हैं, रुब बरगद, और वो दवाइयों में इस्तेमाल होता है। पत्तों को तो इस तरह इस्तेमाल किया जाता है। ये जो रेश होती है यानी बरगद की दाढ़ी, ये खुश्क शुदा है
تر بھی استعمال ہوتی ہے اور خشک بھی استعمال ہوتی ہے، پیس کر اس کا سفوف بھی دوائیوں میں استعمال کیا جاتا ہے۔ اور اس کے بعد آ گیا برگد کا دودھ۔ برگد کے دودھ کے بے شمار فوائد ہیں، منی کو گاڑھا کرتا ہے، اعصاب کو طاقت دیتا ہے، اور بندے سے جتنی بھی غلط کاریاں ہو چکی ہیں جن میں مشت زنی وغیرہ ہے، اور وہ اپنے ہاتھوں اپنی صحت انسان برباد کر چکا ہو، لیکن اس کا کام ہے کہ بوڑ کے دودھ کا یہ کام ہے کہ بندے کے جسم سے انتہائی حد تک کمزوری کو دور کر دیتا ہے، اور بندہ ایسے ہوتا ہے جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے۔ برگد کے دودھ سے ہم جو نسخہ بناتے ہیں وہ اس میں ہے سالب مصری، موسلی سفید، تال مکھانا، تخم ریحان، زعفران۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ہم وزن لے لینی ہیں، اور اس کے بعد اس میں سنگھاڑا بھی شامل کر لیں، اور بوڑ کا دودھ جو ہے وہ کم از کم 10 تولہ وہ اس میں شامل کرنا ہے۔ اگر باقی چیزیں جو ہیں وہ 5 تولہ ہیں، یعنی 50 گرام ہیں، تو برگد کا دودھ اس سے دگنا شامل کرنا ہے، یعنی 100 گرام۔ اس کو بریک کر کے اس کی گولیاں بنا لیں۔ ہم اس کی گولیاں بھی بناتے ہیں اور اس کے کیپسول بھی بناتے ہیں۔ سفوف کو خشک کر کے اس کو کیپسولوں میں بھی بھر لیا جاتا ہے۔ اگر گولیاں ہوں تو اس کو بوڑ کے دودھ والی گولیاں کہا جاتا ہے، اگر وہ کیپسول ہوں تو ان کو بوڑ کے دودھ والے کیپسول کہہ دیا جاتا ہے۔ ہم تو مریض کو کم از کم 2 مہینے یہ کورس استعمال کرواتے ہیں۔ بہتر یہ ہے کہ آپ خود تیار کر لیں۔ اگر آپ خود تیار نہ کر سکیں تو ہمارے دواخانے میں ہر وقت یہ دوائی موجود ہوتی ہے بنی ہوئی، ہم سے منگوا سکتے ہیں آپ۔ تھوڑی کاسٹلی ہے کیونکہ اس میں ساری قیمتی اشیاء ہیں، اور وہ برگد کا دودھ اکٹھا کرنا بھی ذرا انتہائی مشکل کام ہوتا ہے، تو اس وجہ سے یہ تھوڑی مہنگی ہوتی ہے۔ تو لیکن یہ ہے کہ اس کا اثر جو ہے یہ انتہائی بہترین ہے۔ کھاتے ہی جسم میں بجلی کی لہریں دوڑ جاتی ہیں، اور جو ہے پچھلی ساری کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ اور برگد کا دودھ نکالنے کے لیے مختلف طریقے ہیں۔ ایک تو سب سے عام طریقہ یہ ہے کہ اس کے پتوں کو ایک ایک کر کے توڑا جائے تو 2-3 قطرے نکلتے ہیں، ان کو اکٹھا کیا جائے، یہ سب سے عام طریقہ ہے۔ ایک اور طریقہ ہے کہ برگد میں ایک کیل ٹھونکا جاتا ہے، اور پھر 1-2 دن بعد جب اس کو کیل کو نکالا جاتا ہے تو اس میں سے بھی دودھ کافی مقدار میں نکلتا ہے۔ اور ایک اور طریقہ ہے کہ اس کی ٹہنیاں اکٹھی کر کے جو گنے کے جوس والی مشین ہے اس میں سے اگر ان کو نکالا جائے تو وہ پانی، ٹہنیوں کا رس اور دودھ وہ نکل آتا ہے۔ جب ان کو شیشی میں ڈال کر رکھا جاتا ہے تو دودھ نیچے بیٹھ جاتا ہے، پانی اوپر آ جاتا ہے، پانی کو گرا دیا جائے تو نیچے دودھ بچ جاتا ہے۔ یہ تو ہو گیا برگد کا دودھ نکالنے کا طریقہ۔ تو اس کے مزید بھی کئی نسخہ جات ہیں۔ ہم برگد کے دودھ والی مجون بھی بناتے ہیں، اور ہمارے پاس یہ جتنا بھی ہم نسخہ جتنی زیادہ مقدار میں تیار کر لیں یہ بچتا نہیں ہے۔ تو کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ مہینے میں 2-3 مرتبہ یہ دوا تیار کرنی پڑتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ مضمون پسند آیا ہوگا۔ اللہ حافظ۔